बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। दुनिया में इस वक्त 17 ऐसे ममालिक या एरियाज हैं जहां खाना जंगी हो रही है और वहां अक़वाम मुत्तहिदा पीस कीपिंग या क़याम अमन के लिए कोशिशें कर रही है। इन 17 ममालिक में हमारी फौज काम कर रही है या इसने काम किया और वहां पर अमन कायम किया। आप न्यू गिनी की मिसाल लीजिए, पाक फौज ने 1963 में वहां अमन कायम किया। हमारी फौज नामीबिया में 1990 तक रही और इसने वहां एक दूसरे के गले काटने वाले लोगों को अमन पर मजबूर कर दिया। हमारी फौज कुवैत में 1993 तक रही और इसने कुवैत को इसका एक बहुत बड़ा जजीरा वापस दिलाया। हमारे 3000 फौजी 1992 से 96 तक बोस्निया में रहे और इन्होंने बोस्निया के लोगों को सर्बों के जुल्म से निजात दिलाई। सोमालिया में हमारे 7200 फौजी 1995 तक रहे और इन्होंने न सिर्फ वहां अमन कायम किया बल्कि इन्होंने वहां फंसी हुई अमरीकी फौज को भी निकलने में मदद दी। मशरकी सिल्वानिया में पाक फौज 1997 तक रही और इसने सर्बों और क्रोशों के दरमियान अमन कायम किया। हेटी में भी 1995 तक हमारी फौज रही और इसने वहां डिक्टेटरशिप के खात्मे में भी अहम किरदार अदा किया और अमन भी कायम किया। ईस्ट तैमूर में 2000 जवान 2004 तक रहे और पूरे मुल्क में अमन कायम कर दिया। सिरालोन में भी 2004 तक 1500 जवान रहे और खाना जंगी का खात्मा कर दिया। ब्रुनाई में 2006 तक 2000 जवान रहे और इन्होंने मुल्क को अमन का गहवारा बना दिया। लाइबेरिया में भी 2003 तक हमारे 3500 जवान रहे और इन्होंने वहां भी अमन कायम कर दिया। सूडान में सिविल वार हुई और 2005 में सिर्फ 1500 पाकिस्तानी जवानों ने वहां पर अमन कायम किया। हमारे फौजी इस वक्त भी कांगो, लाइबेरिया, एवरी कोस्ट, डारफोर, वेस्टर्न सहारा और ईस्ट तैमूर में मौजूद है और ये पीस कीपिंग में भी मसरूफ है। हमारी फौज ने श्रीलंका को तामिल टाइगर से निपटने के लिए भी टेक्नोलॉजी, ट्रेनिंग और असलहा फराहम किया था। पाकिस्तानी फौज यूएन की सबसे पसंदीदा फौज है और दुनिया की 112 फौजों में से सबसे ज्यादा हमारे फौजी इस वक्त पीस कीपिंग मिशन पर हैं और दुनिया में जिस जगह खाना जंगी होती है यूएन सबसे पहले पाकिस्तान से वहां फौजी भिजवाने की दरख्वास्त करती है और हमारे चंद हजार जवान चंद साल या चंद माह में पूरे इलाके को क्लियर कर देते हैं। लेकिन सवाल यह है, हमारी फौज 245 ममालिक की इस दुनिया में खाना जंगी के शिकार हर मुल्क में अमन कायम कर देती है, लेकिन ये कराची में नाकाम है। ये कराची में क्यों नाकाम है? कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है। इसकी छावनी भी मुल्क की चंद बड़ी छावनियों में शुमार होती है। कराची शहर में अगस्त 2011 से 1 लाख से जायद तादाद में रेंजर्स भी तैनात हैं और इन्हें वसी इख्तियारात भी हासिल हैं। लेकिन इसके बावजूद कराची में अमन कायम नहीं हो रहा। कराची में रोजाना लाशें गिर रही और इन लाशों को उठाने वाले तक दस्तयाब नहीं है। कराची शहर में कल क्या हुआ और आज क्या हो रहा है, इसका तमाशा पूरी दुनिया देख रही है। रैली निकालने का जायजा लेने में मसरूफ है। मियां नवाज शरीफ अटक में जलसे कर रहे हैं और सदर आसिफ अली जरदारी शिकागो से लंदन तशरीफ ले जा चुके हैं और ये 2 दिन वहां रहेंगे। कराची कौन जाएगा? कराची के हालात कौन संभालेगा? क्या 1.5 करोड़ लोगों के इस शहर का कोई वाली वारिस नहीं और क्या इस शहर को लूटने, इसको तबाह करने, इस शहर को खाने वाले और कम थे कि अब महाजर सूबे का अजदहा भी खुला छोड़ दिया गया है और सिंध कौम परस्त एक बार फिर महाजरों के सामने खड़े और महाजर इनके सामने खड़े हैं। ख़वातीन हज़रात, अगर यूएन, अगर पूरी दुनिया क़याम अमन के लिए हमारी फौज की मदद ले सकती है तो हम कराची में अमन कायम करने के लिए फौज का तावन क्यों नहीं हासिल करते? आखिर हमने फौज के जरिए सवात में भी अमन कायम किया था। अगर फौज सवात में कामयाब हो सकती है तो क्या यह कराची में नहीं हो सकती? क्या कराची को फौज के हवाले कर दिया जाए? क्या कराची के हालात जानबूझकर खराब किए जा रहे हैं? और क्या कौम परस्त वाकई महाजर सूबे के खिलाफ हैं? और आज मीरान शाह में एक और मिसाइल हमला हो गया, गोया अमेरिका भी हमें मार रहा है और हम खुद को तबाह कर रहे हैं। ये सारे सवाल, ये सारे इश्यूज हमारे आज के प्रोग्राम का हिस्सा होंगे। हमारा आज का सवाल नोट कर लीजिए, क्या कराची को फौज के हवाले कर देना चाहिए? हमें फेसबुक और 247 पर जवाब दीजिएगा और हमारे साथ रहिएगा। Product of Popular Group.
लाल के जायके जिंदगी में है बसे, रहा न जाए, रहा न जाए। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। खुश हमारे साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर फरीद अहमद प्राज साहब, जमात इस्लामी के साथ इनका ताल्लुक है, साबिक MNA भी हैं। हमारे दूसरे मेहमान सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी हैं, जबकि कराची में हमारे साथ ख्वाजा इजहारुल हसन साहब हैं, अक़वाम मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साथ MKM के साथ इनका ताल्लुक। मैं माजूद चाहता हूँ। और डॉक्टर सफदर सुल्की साहब को टेलीफोन पर हम लेंगे, GA सिंध तहरीक के सरबराह हैं। ये बताइएगा फरीद पाशा साहब के कराची, आप स्टेक होल्डर हैं कराची के, एक बड़े अरसे तक आपके पास कराची का इक़्तिदार रहा। अब जो कराची की सूरत हाल है, आप किसको जिम्मेदार समझते हैं? अपने आप को जिम्मेदार समझते हैं कि आपकी भी तो कोई जिम्मेदारी है कि कराची को क्लीन करें, या आप समझते हैं कि MKM ही जिम्मेदार है, या सिंधी कौम परस्ती जिम्मेदार है, या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिम्मेदार है, पीपल्स पार्टी, किसको समझते हैं आप इस वक्त? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो इतना अलमनाक ये बाब है कि जब भी आप इसका कराची का जिक्र करेंगे, यहाँ खून के छींटे आएंगे, लाशें होंगी। दुनिया का ये वाहिद खित्ता है। अभी आपने एक बड़ी रिपोर्ट, बहुत ही अच्छी खूबसूरत आपकी वो इब्तिदा थी, तो दुनिया में वाहिद खित्ता है कि जहाँ 25-30 हजार आदमी कत्ल हुए हैं, एक आदमी भी कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचा। आप पूरा रिकॉर्ड देख लें, यानी केस नहीं बनते, लोग लाशें उठा उठा के थक गए हैं। किसको सजा मिल रही है? आम आदमी को। आम आदमी भी जो है वो वहां का, जो वहां किसी जुलूस में, किसी रैली में, कहीं कोई तनूर पे रोटी खाते हुए, कोई रक्षा चलाते हुए, कोई बस के अंदर, कोई फैक्ट्री हो जाते, उनको भून के रख। इतना आसान चिड़ियों का शिकार नहीं जितना कराची के अंदर इंसान का शिकार है। और जिम्मेदारी की बात की है तो जिम्मेदार वो हैं कि जो कराची के अपने आप को मालिक कहते हैं। जिम्मेदार वो है कि सर आप भी तो थे ना, आप भी थे, आपका बड़ा वोट बैंक है कराची में। तो हम जब थे तो कहीं कराची का ये हाल तो नहीं था, वहां पर ये असलियतें तो नहीं थी। हम तो हर कराची के हर शहरी को अपना शहरी समझते हैं, पाकिस्तान का शहरी समझते हैं। हमने कभी कराची को इस तरह से तकसीम नहीं किया कि ये इलाका ये फलां भत्ताखोर का है और ये फलां भत्ताखोर का है, और यहां से लूट मार इसका हाथ बनता है और यहां से लूट मार इसका हाथ बनता है। इस पे जो है वो इलाके बांटे गए। हमने तो इकट्ठा किया, हमने तो महाजर की भी बात की, उर्दू बोलने वाले की भी, सिंधी की भी, बलोची की भी। अब देखिए, अब जो ताज़ा तरीन लड़ाई शुरू हुई उसमें सिंधी कौम परस्त हैं और दूसरी तरफ कुछ ऐसे अनआइडेंटिफाइड लोग हैं जो ये चाहते हैं कि महाजर सूबा बनाया जाए, और उनकी आइडेंटिफिकेशन अभी तक सामने नहीं आई कि उनके पीछे कौन है। अब ये जो नई एक रिफ्ट वहां पे स्टार्ट हो रही है, इसका क्या नतीजा निकलेगा? देखिए, एक बात तो ये है कि सूबे या कोई इंतजामी बुनियादों पर नए सूबे बनने, ये इसमें कोई हर्ज नहीं है, यानी कभी भी हो सकता है। लेकिन जो कोई खेल कराची के अंदर खेला जा रहा है वो बिल्कुल इससे एक मुख्तलिफ है। अगर खुदा न खास्ता हमने कोई उसकी मिसाल देनी हो तो 1971 का जो हमारा मशरकी पाकिस्तान का है, उस अंदाज का ये खेल है कि एक लाशों से ही आगाज हो रहा है। कौन खेल रहा है? ये देखे ना, वहां भी कौन खेल रहा था, बताइए कौन? अब पीछे कौन थी? मुफ्ती बानी थी, इंडिया थे, इंडिया। मेरा एक प्लेयर कह सकते हैं, लेकिन ये कि जो कुछ हो रहा है उसका नाकामियां एक तो हैं कि किसी ने भी लोगों की खिदमत नहीं की जो कराची में MKM ने की। जब देखिए MKM के दौर में तो कराची के हालात इतने खराब नहीं थे। ये बात माननी पड़ेगी भाई साहब कि जब तक MKM जब तक बरसे इक़्तिदार रही है कराची शहर, जब MKM के पास था तो हालात इतने खराब नहीं थे। खालिद साहब की तरफ जाऊंगा। राजा इज़हार साहब, ये बताइएगा कि ये दुरुस्त है, आप हमेशा ये क्लेम करते हैं कि कराची के हालात जब आप नाज़िम थे तो आपके कंट्रोल में थे। फरीद पाशा साहब ने आखिर में ये फरमाया कि अब किसके पास है, अब कराची का असल इक़्तिदार किसके पास है? फरीद पाशा साहब ने बहुत लंबी चौड़ी गुफ्तगू की और एक वही पुराना स्क्रिप्ट दोहरा दिया जो कि पाकिस्तान की किसी तारीख, चाहे वो हमूद रहमान कमीशन हो, अलबदर अलशम्स हो, या शिया सुन्नी फसादात में हज़ारों लाशें हों, ये कराची के अंदर एक रिकॉर्ड का हिस्सा है। मैं उस बहस में नहीं जाऊँगा, लेकिन मेरी एक गुजारिश है, आपने अपने इंट्रो में जो फ़ौज की 245 ममालिक में से कुछ ममालिक में तैनाती पे बात की और फिर उसको कराची से तशबीह की, मैं ये जानना चाहूँगा, और मैं यकीनन महसूस करता हूँ कि पाकिस्तान के सारे इदारे प्रोग्राम देख रहे हैं कि ये फ़ौज की तारीफ थी या फ़ौज पे तनकीद थी, या जमहूरी हुकूमत के खात्मे की दुआ थी,
یہ تو بہر آپ ہی بتا سکتے ہیں. اور ایک چیز آپ کے اعداد و شمار میں انتہائی غلط تھی. آپ نے کہا کہ 1 لاکھ سے زیادہ رینجرز ہے، تو یہ بھی تصحیح فرما لیجئے، رینجرز 1 لاکھ سے زیادہ پورے سندھ میں نہیں ہیں. ایک آخری بات آپ نے اور کی، وہ کہا کہ جناب یہ مہاجر صوبے کا اژدہا، یہ اژدہا سرائکی کا آپ نے کبھی نہیں کہا، آپ نے ہزارے کا نہ کہا، باوجود اس کے کہ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین بارہا مرتبہ یہ کھلے الفاظ میں میڈیا کے سامنے کہہ چکے ہیں کہ ہم جس سندھ کی وحدانیت پہ یقین رکھتے ہیں اور سندھ کی تقسیم کے بالکل خلاف ہیں. کیا مہاجر صوبہ، یہ جو لوگ بھی مہاجر صوبے کی بات کر رہے ہیں، وہ ہمارے لوگ ہمارے حلقوں میں رہتے ہیں اور یقیناً ان کے اندر ایک احساس محرومی ہے. آپ نے کبھی ان پوائنٹس پہ غور نہیں کیا جو وہ یہ کہتے ہیں. وہ کوٹا سسٹم کی بات کرتے ہیں، وہ 1 لاکھ نوکریوں کی بات کرتے ہیں. میں اس پہ نہیں جاؤں گا، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ پاکستان کا کانسٹیٹیوشن وہ کسی بھی صوبے کے مطالبے کو آپ غداری سے تشبیہ نہیں دے سکتے. میں ایک بات اور یاد دلاؤں کہ جب ہم نے سرائکی صوبے کی بات کی تھی تو اس وقت شہباز شریف صاحب نے ایک بیان فرمایا تھا کہ اگر سرائکی صوبہ بن سکتا ہے تو کراچی صوبہ بھی بن سکتا ہے. تو اس وقت پورے پاکستان سے اگر اس بیان کے رد عمل میں مذمت کی گئی تھی تو وہ صرف متحدہ قومی موومنٹ نے کی تھی، اور نہ کوئی قوم پرست اس وقت ہوش میں آیا تھا، نہ کوئی سندھ کا باغیرات بیٹا اس وقت میڈیا پر آیا تھا، یا تو پیپلز پارٹی نے ہمارے بات بیان دیا تھا. اور آخری بات میں یہ عرض کروں گا کہ یہ جو آپ نے تاثر دیا سندھی اور مہاجر کا اپنے پروگرام میں، یہ تھے وہ الفاظ جو 1986 میں بھی کچھ لوگوں نے کہے تھے. سیم یہی نفرت کا پیمانہ ڈیولپ کرنے کی کوشش کی تھی پکا قلعہ قصب علی گڑھ میں ہزاروں لوگوں کو قتل کر کے. اور میں کریڈٹ دیتا ہوں سائیں جی ایم سید کو، کریڈٹ دیتا ہوں میں شاہ عبداللطیف بھٹائی کو، اور اب میں کریڈٹ دیتا ہوں آصف علی زرداری صاحب اور الطاف بھائی کو کہ وہ سندھ میں یہ لسانی تقسیم ختم کر دیا. ہمارے رشتے سندھیوں میں ہیں، سندھیوں کے رشتے ہمارے درمیان ہیں. ہم کرتا پاجامہ پہنتے تھے، اب ہم اجرت پہنتے ہیں، ہم ٹوپی پہنتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو میری بات کہہ رہے ہیں کہ ہم کراچی میں کوئی مہاجر صوبہ نہیں بننے دیں گے. اس ڈویژن کو یہ لوگ پسند نہیں کر رہے. آپ ہولڈ پہ رہیے گا. صفدر صدیقی صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی جاوید بھائی. اچھا، یہ خواجہ اظہار الحسن صاحب کا یہ کہنا ہے کہ کراچی کے مہاجر، ان کی محرومیاں بھی ہیں، ان کے کچھ مسائل بھی ہیں، ان کے حل کے لیے بھی کوشش کرنی چاہیے. انہوں نے یہ صاف کہا ہے کہ ایم کیو ایم راضی نہیں ہے کہ کوئی مہاجر صوبہ بنایا جائے وہاں پہ، لیکن اس کے باوجود جو مہاجر ہیں ان کی حق تلفی ہو رہی. آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ حق تلفی ہو رہی ہے اور آپ ذمہ دار ہیں اس کے؟ دیکھیں، ہم تو نہ صاحب اقتدار ہیں اس وقت، نہ ہم کبھی اقتدار میں رہے ہیں، اس لیے ہم کیسے کسی کا حق کھا سکتے ہیں. اب دوسری باتیں جو میرے بھائی نے کہیں، اس ساتھی نے، اس پہ میں ذرا ایک بات پہ آپ کو میں بھی یہ کہوں گا کہ یہ فوج کو بلانے والی بات نہ کہیں، کیونکہ فوج جب بھی آئی ہے اس نے تکلیفیں دور کرنے کے بجائے تکلیفیں بڑھائی ہیں اور زیادہ دکھ دیے ہیں. کل اس ناگہانی واقعات جو کراچی میں ہوئے، اس سے پہلے مظفر بھٹو کی گولیاں لگی لاش 14 مہینے کی کڈنیپنگ کے بعد ہمیں وصول ہوئی ہے. تو یہ فوج کی جو تعریفیں ہو رہی ہیں، فوج کا جو دوسرا کردار ہے، اس پہ بھی بات کی جائے. میرے بھائی نے صحیح کہا. اور اگر ایم کیو ایم اور الطاف حسین بھائی یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سب سندھ کے بچے ہیں، اردو بولنے والا ہو، کوئی اس میں سرائکی بولنے والا ہو، سندھی بولنے والا ہو، بلوچی بولنے والا ہو، تو ہم تو سائیں جی ایم سید کے پیروکار، اور سائیں جی ایم سید نے تو کھلے بازوں ببانگ دہل جی ایس این تحریک نے اور سائیں جی ایم سید نے شروع کے پہلے دن سے یہ کہا تھا کہ بھائی اردو بولنے والے ہمارے بھائی ہیں، جنہوں نے ہجرت کی تھی وہ مہاجر ہیں. آج 3 نسلیں اور پیدا ہو چکی ہیں. یہ سندھ کے بیٹے. یہ تو صفدر صاحب بہت اچھی بات ہے. ظاہر ہے جب تک سب لوگ مل کے مجھے بات کرنے دیں. 2 منٹ لوں گا، مجھے کمپلیٹ کرنے دیں. کہ ہم جو سمجھ رہے ہیں کہ ادھر کئی دوسرے ملکوں سے، دوسری نسلوں سے، دوسری صوبوں سے آئے ہوئے لوگ صدیوں سے ادھر بس رہے ہیں، ہم ان کو اپنا بھائی اور سندھی سمجھتے ہیں اور ان کا وہی رائٹ سمجھتے ہیں سندھ پہ جو ہمارا ہے. لیکن میں یہ ایک عرض کروں اپنے بھائی کے لیے کہ جب ہم اپنے اردو بولنے والے بھائیوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں، اور کرنی چاہیے،
بالکل جن کے بھی جو حقوق چھنے ہوئے ہوں یا ان تک وہ انصاف کی وہ اکانومک ڈیولپمنٹ اگر ان تک نہیں پہنچی ہے تو اس کو سندھ کے تناظر میں دیکھنا چاہیے. دیکھیں جی بالکل ٹھیک. صفدر صاحب آپ ساتھ رہیے گا. مجھے مشاہد صاحب کو آپ کے ساتھ شامل کر دیں گے. مشاہد صاحب بھی اس پروگرام کا حصہ ہیں. میں چاہتا ہوں کہ ان کی آواز بھی لوگ سن لیں. مشاہد صاحب آپ کے سامنے ہے ساری صورتحال. سندھ کی حکومت جس میں ایم بھی ہے, اس کے ساتھ اے این پی بھی ہے, ساتھ پیپلز پارٹی بھی ہے, وہ تو ناکام نظر آ رہی ہے کراچی میں. اب یہ اگر فرض کیجئے کہ حکومت ناکام ہوگی تو کراچی کے حالات کو کنٹرول کون کرے گا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر حکومت نہیں کنٹرول کرے گی تو کوئی ایسی حکومت ماضی میں کبھی بنی نہیں کہ حزب اختلاف ہے ہی نہیں. حزب اختلاف کا جو چیمبر ہے اس پہ تالا لگا ہوا ہے باقاعدہ. ایبسولوٹ مینڈیٹ اور ایبسولوٹ پاور نہ صرف صوبائی سطح پہ بلکہ اس حکومت کو فیڈرل گورنمنٹ کی مکمل سپورٹ حاصل ہے. اس کے بہت سارے نظائر آپ کے سامنے ہیں. اس کے باوجود اگر وہاں پہ حالات کنٹرول نہیں ہو رہے تو دو ہی صورتیں, یا یہ حکومت ختم ہو دوسری حکومت آگے سے کنٹرول کرے, ورنہ یہ ایسے ہی چلتا رہے گا. اور ایسے ہی چل رہا ہے 4.25 سال سے, اس لیے کہ کوئی اس کو کنٹرول کرنا نہیں چاہتا. کیوں نہیں چاہتا؟ اس لیے نہیں چاہتا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ جو ہے وہ بڑا واضح ہے آبزرویشن کہ جی یہ جو حکومت میں پارٹیاں یہ وہاں کے حالات جو خراب ہیں ٹھیک ہے. اب جب حکومتیں جو حالات کو ٹھیک کرنے کی ذمہ دار پاکستان پیپلز پارٹی ملوث ہے اس میں. ان تینوں نے جو باقاعدہ نام لیا نا انہوں نے, تو اے این پی کا, ایم کیو ایم کا, پیپل پارٹی کا, اور انہوں نے کھڑے ہو کے وہاں پہ ان کے وکیلوں نے, جماعت اسلامی انوالو تو نہیں ہوا؟ میں گزارش کر رہا ہوں نا, وہاں پہ تینوں نے کے وکیلوں نے ایک دوسرے پہ الزامات, یہ ریکارڈ کی بات, میری بات نہیں ہے, کہ کہا جی انہوں نے دوسرے کو کہا تم کو کرتے ہو, ان کا تم کرتے ہو. ٹھیک ہے. اچھا اب ان حالات میں اچھا اس کا ایک اور یعنی کہ پس منظر ہے کہ 4.25 سال سے کوئی مسئلہ حل نہیں کیا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ابھی بھی بجلی کی بات کر لیتے, لوڈ شیڈنگ کی بات کر لیتے. 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, کچھ آنسو واسو کو اس سے نہیں پوچھے. اچھا اب جانا ہے الیکشن میں. اچھا الیکشن میں تو کوئی نہ کوئی نعرہ لے کے جائیں گے نا آپ. اچھا یہ تو یہ کہہ نہیں سکتے کہ جناب ہم نے بڑی خدمت کی لہذا ہمیں ووٹ دو. تو انہوں نے ایک جذباتی سی بات, اس میں سب سے زیادہ کون سی جذباتی سی بات؟ میں گزارش کر رہا ہوں زرداری صاحب اور گیلانی صاحب جو سزا یافتہ مجرم اور نااہل وزیر اعظم ہیں, انہوں نے یہ صوبوں کا شوشہ چھوڑا. ٹھیک ہے, بالکل غیر سنجیدہ تھے, کوئی ذمہ دارانہ بات نہیں کی انہوں نے, منافرت کی بنیاد پہ, اور آئندہ الیکشن میں اپنا فائدہ لینے کے لیے یہ سارا سلسلہ انہوں نے شروع کیا کہ اس سے الیکشن میں. اچھا اس وقت ایم کیو ایم کی جو پالیسی ہے اس میں وہ گوم و گوم کی کیفیت ہے. خوب پردہ ہے کہ چلمن سے لگے بیٹھے ہیں, صاف چھپتے بھی نہیں, سامنے آتے بھی نہیں. یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں, میں دلیل کے ساتھ بات کروں گا. بات یہ ہے کہ ایم کیو ایم یہ کہتی ہے کہ جی ہم وحدت پہ یقین رکھتے ہیں سندھ کی, اور ان کے سارے لیڈروں کے یہ بیانات ہیں. ٹھیک ہے, وہ جو کہہ رہے ہیں ہمیں اس پہ یقین کرنا چاہیے سب تمام لوگوں کو. لیکن اس کے ساتھ اب دو باتیں ایسی ہیں جو کنفیوژن کریٹ کر رہی ہیں. ایک بات آج سے 6 دن پہلے نیو یارک میں پریس کانفرنس, جو ان کے ماضی کے ایم این اے اور ایم پی ایس پی ہے اور انتہائی اہم لوگ, ڈپٹی ناظم بھی تھے, بلکہ سی او پی کا جو جلسہ ہوا تھا نا تاریخی, اس کے وہ اسٹیج سیکٹری بھی تھے. ٹھیک ہے, ایک تو وہ ان کے آج بھی لوگ ہیں, انہوں نے وہاں پہ بات کی ہے مہاجر صوبے کی. اچھا اگر یا تو یہ کہہ دیں کہ یہ ہمارے لوگ نہیں ہیں, ٹھیک ہے, پھر تو ہم مان لیں گے ان کی بات, اور اگر ان کے ہی لوگ ہیں اور انہوں نے یہ بات کی ہے تو ان کے خلاف کوئی نہ کوئی کارروائی کریں. تیسری بات آخری, تیسری بات یہ ہے کہ کراچی میں آج تک کبھی ایسے ہوا ہے کہ ایم کیو ایم کے ایریے سے لوگ اور عورتیں نکل آئے, کوئی مطالبہ کریں اور اس میں ایم کیو ایم کی رضامندی شامل نہ ہو. اس کا مطلب آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مہاجر صوبے کا جو مطالبہ ہے وہ ایم کیو ایم کر رہی ہے. یہ کیا کنفیوژن ہے, اس کو کلیئر کرنا چاہیے. بریک لینی, بریک کے بعد آپ کی بات میں فائز صاحب کے سامنے رکھوں گا. فائز صاحب سے پوچھیں گے کہ وہ کلیئر کر دیں. بریک کے بعد آپ
کنونشن ہوا جس میں یہ فیصلہ کیا گیا یا مطالبہ کیا گیا کہ نیا صوبہ بننا چاہیے اور اس صوبے کا نام مہاجر صوبہ ہونا چاہیے. بشار صاحب کا یہ کہنا ہے کہ یہ لوگ ان کا تعلق ایم کیو ایم کے ساتھ ہے یا تو ایم کیو ایم تردید کرے. دوسرا ان کا یہ کہنا ہے کہ کراچی میں یہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ ایم کیو ایم کے علاقوں سے ریلیز نکلیں اور ایم کیو ایم کی اجازت نہ لی گئی ہو. خالد صاحب آپ سن رہے ہیں, آپ نے مشاہد صاحب کی گفتگو سنی, اب آپ اس پہ کوئی رسپانس کرنا چاہیں تو میں حاضر. میں رسپانس کے ساتھ ساتھ ایک سوال بھی آپ سب کے سامنے رکھوں گا. پہلی چیز تو مشاہد صاحب کی خدمت میں عرض ہے کہ ہم آ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام, اور آپ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا. دوسری بات یہ کہ وہ لوگ جنہوں نے پریس کانفرنس کی اور وہ لوگ جو کورنگی میں ہزاروں کی تعداد میں نکلے اور وہ لوگ جو اورنگی ٹاؤن میں ہزاروں کی تعداد میں نکلے, وہ ہمارے لوگ ہیں, ہماری آبادیوں میں رہتے ہیں, ہمیں ووٹ دیتے ہیں, ہماری زبان بولتے ہیں, اور ان کے اندر ایک احساس محرومی ہے اور ہمارے اوپر بہت پریشر ہے اپنے حلقوں میں, جس کو ہم ود ان دی پارٹی اور ود ان دی نیشن ہم اس پریشر کو ریلیز کر رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں. آئیے اب آخری بات پر یہ بتائیے, سندھو دیش کے نعرے سندھ میں میرے سندھی بھائی بہت عرصے سے لگا رہے ہیں اور سندھ میں سب سے بڑا ووٹ بینک پیپلز پارٹی کا ہے. 23 مارچ کو تبت سینٹر کے اوپر ہزاروں لوگوں نے پاکستان کے خلاف, فوج کے خلاف, آئین کے خلاف, جمہوریت کے خلاف اور پوری ریاست کے خلاف نعرے بازی کی, اور وہی پورے لوگ پیپلز پارٹی کو ووٹ دیتے ہیں. تو کیا آپ یہ کہیں گے کہ یہ پیپلز پارٹی ہے بیک ڈور میں کیونکہ ووٹ وہ لیتی ہے اور سندھ توڑنے کی بات آپ اس پہ رکھیں گے؟ یقیناً نہیں, یہ بالکل متصادم ہے. اس لیے کہ جو سندھو دیش کی بات کرتے ہیں وہ ووٹ پیپلز پارٹی کو دیتے ہیں. تو کیا آپ انہیں سمندر کو خون سے نہلانے کی بات کریں گے؟ کیا انہیں قتل کرنے کی بات کریں گے؟ ہم تو کہتے ہیں ان سے بھی گفتگو. اس کا مطلب یہ ہوا جن لوگوں نے امریکہ میں پریس کانفرنس کی تھی آپ کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں, اگر وہ سابق ڈپٹی میئر تھے تو وہ ہمارے لوگ ہوئے نا بھائی. آئیڈیالوجی تو ان کی ہماری تھی نا, جبھی تو سابق ڈپٹی میئر بنے. اس میں ڈرنے, چھپنے اور گھبرانے کی کیا بات ہے؟ بالکل ببانگ دول آپ سے کہہ رہا ہوں, یہ ہزاروں لوگ تھے ہم ان سے بھی بات کر رہے ہیں. اچھا یہ مشاہد صاحب, یہ تو جمہوریت ہے, اگر فرض کیجئے اپنی پارٹی کے لوگ اگر کوئی کسی موقف کا اعلان کرتے ہیں تو اس میں تو کوئی پرابلم نہیں ہے. کوئی پرابلم نہیں ہے. مجھے ایک اس بات کی خوشی بھی ہے کہ اگر یہ واقعی ایسا ہے کہ ایم کیو ایم کی پالیسی کے خلاف ایم کیو ایم کے لوگوں نے کوئی بات کی ہے تو یہ بڑی صحت مندانہ بات ہے, لیکن اس کی کوئی ایک نظیر تو بتا دیں نا. ماضی میں ایم کیو ایم بنی ہے 86 میں, ٹھیک ہے, تو 86 سے لے کے 2012 تک ایک مثال نہیں ہے. اچھا اب بھی اگر یہ ہے تو بڑی اچھی بات, تو پھر تو کل کو ہو سکتا ہے خواجہ اظہار جو ہیں یہ بھی ایم کیو ایم کی پالیسی کے خلاف بات کریں گے, ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوگا اور بڑی دل جمعی اور خوش اسلوبی کے ساتھ ان کی بات کو جو ہے وہ اس کا خیال کیا جائے گا. میں دیکھیں کہتے ہیں جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے نا, بات یہ کہ آپ صاف بات کریں, ان کی باتوں کا مطلب یہ ہے کہ کراچی صوبہ بننا چاہیے. گزارش سن لیں, گزارش سن لیں خیر صاحب. مجھے بات کا جواب دے دیں. کس بات کا؟ کس بات کا جواب دیں یہ کہ سندھ میں سارے لوگ پیپلز پارٹی کا ووٹ دیتے ہیں اور 23 مارچ کو جس کی کسی نے مذمت نہیں کی, پاکستان کے خلاف نعرے لگے, تو کیا یہ الزام آپ پیپلز پارٹی پہ رکھیں گے؟ یہ نجف صاحب کس نے لگائے تھے نعرے؟ آپ 23, اچھا حیران ہوں میں کہ ماشاءاللہ آپ تو میڈیا ہیں, 23 مارچ کو آپ نے پاکستان نہ کپے اور سندھو دیش کے نعرے نہیں لگائے تھے. سر کس نے لگائے تھے؟ کس نے ریلی لگائی تھی؟ یہی بھائی سندھو دیش نیشنلسٹوں کی ریلی تھی, کراچی میں ریلی تھی, آپ کے چینل نے کور کیا اس کو, آپ نے وہ الفاظ سٹیکر کی صورت میں چلائے. کیوں خاموش ہے بھائی, کیوں گھبرا رہے ہیں؟ صاحب ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ وہ سندھو دیش بنانا چاہتے ہیں. آپ صفدر بھائی سے پوچھیں, صفدر سرگی صاحب سے پوچھیں اگر میری بات میں کوئی غلط بات ہے. 23 مارچ کو وہاں پہ ریلی نکالی اور نعرے لگائے تھے. دیکھیں یہ تو بالکل ٹاپک سے الٹ گئی ڈسکشن ہی. اگر آپ اس پہ بھی کوئی پروگرام جاوید صاحب کرنا چاہتے ہیں تو اس پہ بھی کرتے ہیں. سب سے پہلے میں اپنے بھائی کو یہ بتاؤں کہ محرومی کیا ہے.
آج میں نہیں کہتا اس ملک کے اور یونائٹڈ نیشنز کے US ایڈ کے جو فگرز ہیں 60% سے زیادہ سندھی لوگ 4.5 کروڑ سندھیوں میں سے 60% سے زیادہ لوگ بلو دا پاورٹی لائن زندگی گزار رہے ہیں 33% لوگوں کو ہیپیٹائٹس بی سی ٹیوبرکلوسس اور سائیکالوجیکل بیماریاں ہیں. پورے ملک پہ سندھی حکومت ہے اس وقت. صدر آصف علی زرداری صاحب کا تعلق پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کا تعلق سندھ کے ساتھ ہے. اگر سندھ میں محرومی ہے تو آپ کو اپنے لیڈر سے بات کرنی چاہیے. جاوید صاحب جب بھی کوئی بات کرتا ہے میں خاموشی سے سن رہا ہوں, پلیز مجھے بات کرنے دیں. اب عرض یہ ہے کہ بھلے پیپلز پارٹی ہو, پیپلز پارٹی سندھیوں کے سامنے اپنی قوم کے سامنے چوتھی مرتبہ اس کو مینڈیٹ ملا, سندھیوں نے دیا لیکن وہ فیل ہوئی ہے. میں آپ کو یہ آج کے فگرز بتا رہا ہوں کہ 60% سے زیادہ پاورٹی بلو دا پاورٹی لائن زندگی گزارے, 33% لوگ بیمار ہیں. اور آپ جیکاباد دیکھیں, کشمور دیکھیں, شکارپور دیکھیں, سارے تھر کا علاقہ, مٹھی دیکھیں, لار کے علاقے میں. سب ٹھیک ہے لیکن اس کا حل کیا ہے, ہم نے کرنا کیا ہے؟ اسی پہ آ رہا ہوں کہ دیکھیں کہ نہ ہاسپٹلز ہیں نہ سہولتیں ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. لوگ بیماریوں میں مر رہے ہیں, سیلابوں اور برساتوں کی وجہ سے دونوں سال. وہ ٹھیک ہے صدر صاحب, میں مان رہا ہوں آپ کی بات, لیکن ہم حل کی طرف جائیں. ہم کریں گے کیا کرنا چاہیے؟ میں اسی پہ آ رہا ہوں. تو میرا بھائی اگر احساس محرومی کی بات کر رہا ہے کہ کراچی میں ہے یا اردو بولنے والے بھائیوں میں ہے, تو اس کو کیونکہ متحدہ کشمور تک جیکاباد تک پہنچی ہوئی ہے تو اس کو اپنے دوسرے سندھی بھائیوں کے بھی جذبات کا خیال رکھنا چاہیے جن کے ساتھ عقوبتیں ہوئی ہیں, جو یرغمال بنے ہوئے ہیں. پراچا صاحب کو شامل کریں دیں اپنے ساتھ. پراچا صاحب یہ ساری صورتحال عجیب سی گنجلک سی ہو گئی ہے. کچھ سب یہ کہتے ہیں کہ پرابلم ہے کراچی میں, پورے سندھ میں, پورے پاکستان کے اندر محرومی ہے. ٹھیک کرنے کا کوئی فارمولہ نہیں. آپ کے ذہن میں کوئی کراچی کو ٹھیک کرنے کا فارمولہ ہے؟ دیکھیے, قانون اور آئین پر عمل درآمد اس کا کون کرے؟ یہ اصل یہی ہے نا کہ کون کرے. لیکن نا کوئی فوج بلانے کی ضرورت نہیں ہے. فوج تو حل نہیں ہوتے مسائل کو, مسائل پیدا کرتی ہے فوج. لاپتہ افراد آج کتنے بڑا ایک مسئلہ ہے. حل یہ ہے کہ قانون پر عمل درآمد کیا جائے. کون کرے؟ جو اب اس وقت نہیں کر رہے وہ تو قوم کے کٹہرے میں مجرموں کے طور پر کھڑے ہیں نا. وہ وہاں پر ایک حکومت ہے, 3 پارٹیاں اس میں شامل تھیں, وہ اب موجود ہیں, مرکز کے اندر موجود ہیں, وہاں بھی اکٹھے ہیں, یہاں بھی اکٹھے ہیں. 12 سال سے ایک ہی گورنر ہے. اب یہ کہ یہ پھر کہیں کس نے ذمہ داری لینی ہے وہاں اگر نہیں ہو رہا. یعنی انسانوں کی تو کوئی قدر و قیمت ہی نہیں ہے نا. میں تو آپ سے بھی عرض کروں گا کہ ہمارے ٹی وی اینکرز حضرات جو ہیں وہ بیٹھتے ہیں تو مذہبی دہشت گردی جو ہے اس کا بڑا تجزیہ کرتے ہیں. دہشت گردی مذہبی ہوتی ہی نہیں ہے, وہ اس کا مذہب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. لیکن جو کراچی کا المیہ ہے اس پہ تو تھوڑی بہت بات کر کے ہم دیکھیے کراچی کے اوپر پورا پروگرام کر رہے ہیں. کل بھی میں نے پروگرام کیا تھا, کل بھی کروں گا. لاشوں کی بات تو پھر وہی رہ جاتی ہے نا. اور وہ لاشیں کن کی ہیں؟ وہ غریب آدمی کی, وہ ان کی کہ جن کے گھر کے اندر روٹی نہیں ہے. اچھا کیونکہ بریک کا ٹائم ہے, آپ ہی کو لوں گا بریک کے بعد. لیکن آپ سے پھر دوبارہ سوال ہوگا کہ آپ کے ذہن میں کوئی اگر اس کا حل ہے تو وہ کائنڈلی پوری قوم کو دے دیجیے گا. بریک کے بعد کنونشن ہوا جس میں یہ فیصلہ کیا گیا یا مطالبہ کیا گیا کہ نیا صوبہ بننا چاہیے اور اس صوبے کا نام مہاجر صوبہ ہونا چاہیے. بشار صاحب کا یہ کہنا ہے کہ یہ لوگ, ان کا تعلق ایم کیو ایم کے ساتھ ہے, یا تو ایم کیو ایم تردید کرے. دوسرا ان کا یہ کہنا ہے کہ کراچی میں یہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ ایم کیو ایم کے علاقوں سے ریلیز نکلیں اور ایم کیو ایم کی اجازت نہ لی گئی ہو. حاج صاحب آپ سن رہے ہیں, آپ نے مشاہد صاحب کی گفتگو سنی, اب آپ اس پہ کوئی رسپانس کرنا چاہیں تو میں حاضر. میں رسپانس کے ساتھ ساتھ ایک سوال بھی آپ سب کے سامنے رکھوں گا. پہلی چیز تو مشاہد صاحب کی خدمت میں عرض ہے کہ ہم بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام, اور آپ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا. دوسری بات یہ کہ وہ لوگ جنہوں نے پریس کانفرنس کی, اور وہ لوگ جو کورنگی میں ہزاروں کی تعداد میں نکلے, اور وہ لوگ جو اورنگی ٹاؤن میں ہزاروں کی تعداد میں نکلے, وہ ہمارے لوگ ہیں, ہماری آبادیوں میں رہتے ہیں, ہمیں ووٹ دیتے ہیں, ہماری زبان بولتے ہیں, اور ان کے اندر ایک احساس محرومی ہے, اور ہمارے اوپر بہت پریشر ہے اپنے حلقوں میں, جس کو ہم ود ان دی پارٹی اور ود ان دی نیشن ہم اس پریشر کو ریلیز کر رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں. آئیے اب آخری بات پر یہ بتائیے
सिंधु देश के नारे सिंध में मेरे सिंधी भाई बहुत अरसे से लगा रहे हैं, और सिंध में सबसे बड़ा वोट बैंक पीपल्स पार्टी का है। 23 मार्च को तिब्बत सेंटर के ऊपर हजारों लोगों ने पाकिस्तान के खिलाफ, फौज के खिलाफ, आइन के खिलाफ, जमहूरियत के खिलाफ और पूरी रियासत के खिलाफ नारेबाजी की, और वही पूरे लोग पीपल्स पार्टी को वोट देते हैं। तो क्या आप ये कहेंगे कि ये पीपल्स पार्टी है बैकडोर में, क्योंकि वोट वो लेती है और सिंध तोड़ने की बात आप उस पर रखेंगे? यकीनन नहीं, ये बिल्कुल मुतसादिम है। इसलिए कि जो सिंधु देश की बात करते हैं वो वोट पीपल्स पार्टी को देते हैं। तो क्या आप उन्हें समंदर को खून से नहलाने की बात करेंगे? क्या उन्हें कत्ल करने की बात करेंगे? हम तो कहते हैं उनसे भी गुफ्तगू इसका मतलब ये हुआ, तो ये हुआ कॉन्स्टिट्यूशनल जिन लोगों ने अमेरिका में प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, आपका उनके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं, अगर वो साबिक डिप्टी मेयर थे तो वो हमारे लोग हुए ना भाई। आइडियोलॉजी तो उनकी हमारी थी ना, जब तो साबिक डिप्टी मेयर बने। इसमें डरने, छुपने और घबराने की क्या बात है? बिल्कुल बबांगे दौल आपसे कह रहा हूं, ये हजारों लोग थे, इनको हम समझा रहे हैं, हम उनसे भी बात कर रहे हैं। अच्छा, ये मुशाहिद साहब, ये तो जमहूरियत है। अगर फर्ज कीजिए अपनी पार्टी के लोग अगर कोई किसी मौक़िफ़ का ऐलान करते हैं तो इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर मुझे एक इस बात की खुशी भी है कि अगर ये वाकई ऐसा है कि एमकेएम की पॉलिसी के खिलाफ एमकेएम के लोगों ने कोई बात की है तो ये बड़ी सेहतमंदाना बात है, लेकिन इसकी कोई एक नज़ीर तो बता देना माजी में। मतलब एमकेएम बनी है 86 में, ठीक है, तो 86 से लेके 2012 तक एक मिसाल नहीं है। अच्छा, अब भी अगर ये है तो बड़ी अच्छी बात है, फिर तो कल को हो सकता है ख्वाजा इजहार जो है ये भी एमकेएम की पॉलिसी के खिलाफ बात करेंगे, इनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं होगा और बड़ी दिल जमी और खुश असलूबी के साथ इनकी बात को जो है वो उसका ख्याल किया जाएगा। मैं देखें कहते हैं जो ग्राउंड रियलिटी है ना, बात यह कि आप साफ बात करें। इनकी बातों का मतलब यह है कि कराची सूबा बनना चाहिए। गुजारिश सुन लें, गुजारिश सुन लें ख्वाजा साहब, मुझे बात का जवाब दे दें। किस बात का जवाब देंगे कि सिंध में सारे लोग पीपल्स पार्टी को वोट देते हैं, और 23 मार्च को जिसकी किसी ने मजम्मत नहीं की, पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगे, तो क्या ये इल्जाम आप पीपल्स पार्टी पे रखेंगे? ये नजर साहब किसने लगाए थे नारे? आप 23, अच्छा हैरान हूं मैं कि माशाल्लाह आप तो मीडिया हैं, 23 मार्च को आपने पाकिस्तान ना कपते और आपसे सुनना चाहता हूं किसने लगाए थे? सर किसने लगाए थे? किसने रैली लगाई थी? यही भाई सिंधु देश नेशनलिस्टों की रैली थी, कराची में रैली थी, आपके चैनल ने कवर किया उसको, आपने वो अल्फाज स्टिकर की सूरत में चलाए। क्यों? मैं सफदर भाई क्यों घबरा रहे हैं? साहब उनसे पूछ लेते हैं कि वो सिंधु देश बनाना चाहते हैं। आप सफदर भाई से पूछें, सफदर सरगी साहब से पूछें अगर मेरी बात में कोई गलत बात है। 23 मार्च को वहां पे रैली निकाली और नारे लगाए थे। देखें ये तो बिल्कुल टॉपिक से उलट गई डिस्कशन ही। अगर आप उस पे भी कोई प्रोग्राम जावेद साहब करना चाहते हैं तो उस पे भी करते हैं। सबसे पहले मैं अपने भाई को ये बताऊं कि महरूमी क्या है। आज मैं नहीं कहता, इस मुल्क के और यूनाइटेड नेशंस के यूएसएड के जो फिगर्स हैं 60% से ज्यादा सिंधी लोग, 4.5 करोड़ सिंधियों में से 60% से ज्यादा लोग बिलो द पावर्टी लाइन जिंदगी गुजार रहे हैं। 33% लोगों को हेपेटाइटिस बी, सी, ट्यूबरक्लोसिस और साइकोलॉजिकल बीमारियां हैं। पूरे मुल्क पे सिंधी हुकूमत है इस वक्त। सदर आसिफ अली जरदारी साहब का ताल्लुक पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का ताल्लुक सिंध के साथ है। अगर सिंध में महरूमी है तो आपको अपने लीडर से बात करनी चाहिए। जावेद साहब जब भी कोई बात करता है मैं खामोशी से सुन रहा हूँ, प्लीज मुझे बात करने दें। अब अर्ज ये है कि भले पीपुल्स पार्टी हो, पीपुल्स पार्टी सिंधियों के सामने, अपनी कौम के सामने चौथी मर्तबा उसको मैंडेट मिला, सिंधियों ने दिया, लेकिन वो फेल हुई है। मैं आपको ये आज के फिगर्स बता रहा हूँ कि 60% से ज्यादा पॉवर्टी बिलो द पॉवर्टी लाइन जिंदगी गुजार रहे हैं, 33% लोग बीमार हैं। और आप जेकाबाद देखें, कश्मीर देखें, शिकारपुर देखें, सारे थर का इलाका, मिट्टी देखें,
लाड़ के इलाके में नहीं सब ठीक है, लेकिन इसका हल क्या है, हमने करना क्या है? उसी पे आ रहा हूँ कि देखें कि न हॉस्पिटल है न सहूलतें हैं, कुछ भी नहीं है, लोग बीमारियों में मर रहे हैं, सैलाबों और बरसातों की वजह से दोनों साल। वो ठीक है सफदर साहब, मैं मान रहा हूँ आपकी बात, लेकिन हम हल की तरफ जाएं, हम करेंगे क्या करना चाहिए? उसी पे आ रहा हूँ। तो मेरा भाई अगर ऐसा से महरूमी की बात कर रहा है कि कराची में है या उर्दू बोलने वाले भाइयों में है, तो उसको, क्योंकि मुत्तहिदा कश्मीर तक, जेकाबाद तक पहुंची हुई है, तो उसको अपने दूसरे सिंधी भाइयों के भी जज्बात का ख्याल रखना चाहिए, जिनके साथ अकूबतें हुई हैं, जो यरगमाल बने हुए हैं। प्राचा साहब को शामिल करने अपने साथ। प्राचा साहब, ये सारी सूरत हाल अजीब सी गुंजलक सी हो गई है, कुछ सब ये कहते हैं कि प्रॉब्लम है कराची में, पूरे सिंध में, पूरे पाकिस्तान के अंदर महरूमी है, ठीक करने का कोई फार्मूला नहीं है। आपके जहन में कोई कराची को ठीक करने का फार्मूला है? देखिए, कानून और आइन पर अमल दरामद इसका कौन करे? ये असल यही है ना कि कौन करे, लेकिन ना कोई फौज बुलाने की जरूरत नहीं है। फौज तो हल नहीं होते मसाइल को, मसाइल पैदा करती है फौज। लापता अफराद आज कितने बड़ा एक मसला है। हल ये है कि कानून पर अमल दरामद किया जाए। कौन करेगा? जो अब इस वक्त नहीं कर रहे, वो तो कौम के कटहरे में मुजरमों के तौर पर खड़े हैं ना। वो वहां पर एक हुकूमत है, 3 पार्टियां उसमें शामिल थी, वो अब मौजूद है, मरकज के अंदर मौजूद है, वहां भी इकट्ठे हैं, यहां भी इकट्ठे हैं। 12 साल से एक ही गवर्नर है। अब ये कि ये फिर कहीं किसने जिम्मेदारी लेनी है वहां अगर नहीं हो रहा? यानी इंसानों की तो कोई कदर कीमत ही नहीं है ना। मैं तो आपसे भी अर्ज करूंगा कि हमारे टीवी एंकर्स हजरात जो है वो बैठते हैं तो मजहबी दहशतगर्दी जो है उसका बड़ा तजिया करते हैं। दहशतगर्दी मजहबी होती ही नहीं है, वो उसका मजहब के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता। लेकिन जो कराची का अलमिया है उस पर तो थोड़ी बहुत बात करके हम देखिए, कराची के ऊपर पूरा प्रोग्राम कर रहे हैं। कल भी मैंने प्रोग्राम किया था, कल भी करूंगा। लाशों की बात तो फिर वही रह जाती है ना। और वो लाशें किन की हैं? वो गरीब आदमी की, वो उनकी कि जिनके घर के अंदर रोटी नहीं है। अच्छा भाई साहब, क्योंकि ब्रेक का टाइम है, आप ही को लूंगा ब्रेक के बाद, लेकिन आपसे फिर दोबारा सवाल होगा कि आपके जहन में कोई अगर इसका हल है तो वो काइंडली पूरी कौम को दे दीजिएगा। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। फर्स्ट वक्त पे जाने से पहले डॉक्टर फरीद प्राचा साहब से मैं ये पूछ रहा था कि मसाइल का इस पूरे मुल्क को पता है, सब लोग जानते हैं कि क्या क्या मसाइल हैं। सवाल ये है कि क्या हमारे पास उसका कोई हल है? भाई साहब, आपके पास कराची का हल है? अब तो हल जो है वो इंतखाब है। यानी जो पहले हो रहा है, जो जुल्म हो रहा है, इसका भी कहीं हिसाब होगा कि ये एहतसाब होगा। लेकिन इस वक्त दूसरा हमने चलना है तो इंतखाब। लेकिन इंतखाब जो है वो एक गैर जानबदार कंसेंसस, वो कैसे करेंगे? अबूरी हुकूमत के तहत मौजूद है ना। चले अब कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो कुछ भी तय हो गया, हमें इलेक्शन उसका हल है। इलेक्शन गैर जानबदार हुकूमत के तहत। तो गैर जानबदार कैसे करेंगे? क्यों नहीं होगी? यानी हो सकती है, आप आपस के अंदर तय कर लें, सारे प्लेयर मिलके तय कर लें। यानी ये मैं नहीं कहता कि कोई और इलेक्शन नहीं होते उस वक्त कराची को ऐसे छोड़ दे। सुन ली, फिर उसके बाद ये इलेक्शन कमीशन जो है सवाल मुझसे इंतखाबी फहरिस्त खास तौर पर कराची के अंदर 40% लोगों के वोट जो है वो कराची से बाहर निकाल दिए गए हैं। पहले ही धांधली की एक बड़ी बुनियाद जो है वहां पर ये किसने करती थी? ये तो उनका था ना कि जिनको था कि जी मुस्तकिल पतों पे लोगों के चले जाएं, तो मुस्तकिल पते तो 30-30, 40-40 साल रहने वालों के, किसी का जो है वो सिंध का था, किसी का सवाबी का था, तो वो उन पे वोट चले गए। ये नादरा के तहत एक इंतहाई गलत काम हुआ। वो काम और वो अभी तक वोटर लिस्ट को ठीक किया जाए और अगले इलेक्शन का बंदोबस्त की तरफ जाने वो बिल्कुल फिर कोई हल निकलेगा। फिर उसके बाद आप तमाम केसेस जितने भी माजी में दर्ज हुए हैं सबको कानून के मुताबिक जो है। साहब, आपके ज़हन में कोई हल है? क्योंकि कराची के सबसे बड़े स्टेक होल्डर आप हैं। अगर कराची के हालात ठीक नहीं होंगे तो सबसे ज्यादा नुकसान तो आप ही को होगा। क्या हल है आपके ज़हन में इसका? आप एक अलहदा प्रोग्राम रख लें इनके, क्योंकि दुख बहुत ज्यादा हैं। एक जुमला मैं हाईलाइट कर दूं, इन्होंने कराची के गम पे एक बात कर दी है कि मजहबी इंतहा पसंदी, दहशत गर्दी कोई चीज नहीं होती। मैं जवाब नहीं दूंगा, मैं सिर्फ पूरी दुनिया को सुनाना चाहता हूं कि इस आड़ में ये जुमला कह गए। सफदर सरकी भाई के साथ में एक बात करूंगा। आज अल्ताफ भाई का बयान है, जो एक साथ शहीद हुए हैं भुट्टो साहब, उनकी शहादत पे कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई का बराह रास्त बयान है। और सफदर साहब ये बात जानते हैं कि अल्ताफ भाई ने जब अपने आप को सिंध का बेटा कहा है
तो तोड़ी बंद को तोड़ने से लेकर बनी कारोकारी से लेकर बच्चे बेचने से लेकर सैलाब जदगान की इमदाद तक मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की सख्त हिदायत के साथ अल्ताफ भाई की हिदायत की रोशनी में हम सिंध में मौजूद रहे। अब उसमें कितना हमने डिलीवर किया, जितना हमारे पास रिसोर्सेज थे वो लास्ट में मैं एक बात ये करूंगा, देखिए जनाब 23 अजला को 23 के 23 अजला को पावरफुल बना दें, लोकल गवर्नमेंट से उनके इख्तियारात उनको दे दें, 23 के 23 जिलों को सूबों वाली पावर दे दें, कोई आवाज सूबे की नहीं आएगी, लोगों की तमाम एहसास और पूरे पाकिस्तान में लोग एम्पावर हो जाएंगे। जी ऐसा ये मुतालबा किससे कर रहे हैं आप? ये मुतालबा हमने तहरीरी तौर पे लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस 2012 बना के पीपल्स पार्टी को, मुस्लिम लीग नवाज के कायदीन को, तो सर वो तो आप उसके इत्तेहादी है ना, आपके इत्तेहादी आपसे नहीं आपकी बात मान रहे तो आप तो उनके साथ ही बैठे हुए हैं, आप उनसे अलग हो जाएं या उनसे बात बनवाएं, ये तो आपका अपना फर्ज बनता है, आप हुकूमत है। ये अजीब बात है कि हुकूमत अपने आप से मुतालबा किए जा रही है। इस प्रोग्राम में आपने बहुत सारी बातें ऐसे की जो कि बिल्कुल मुझे बहुत बुरी लगी, नागवार गुजरी, तो क्या प्रोग्राम छोड़ के चला जाऊं? क्या आपके साथ दुश्मनी कर लूं? भाई आपके साथ डिबेट हो रही है ना, बात हो रही है, आप अपना मौक़िफ़ पेश कर रहे हैं, मैं अपना मौक़िफ़ पेश कर रहा हूं, हमने साथ तो रहना है ना, ये 1 घंटा गुजारना है हमने, और ये 1 घंटा में गुजारूंगा और खुश दिली। मुशाहिद साहब आपके ज़हन में कोई हल है? मुशाहिद साहब को शामिल करने दीजिए। मुशाहिद साहब आपके ज़हन में हल है? देखिए हल ये सही कहा प्राचा साहब ने, अब जो कुछ महीने रह गए हैं इलेक्शन होगा, क्योंकि देखें ना इनसे तो ये जो मौजूदा हुकूमत है एब्सोल्यूट पावर, फेडरल गवर्नमेंट की सपोर्ट, फिर ये है कि सुप्रीम कोर्ट कह रहे ये खुद जिम्मेदार हैं, तो हम पिछले 4.25 साल से इन्हीं से उम्मीदें लगाए बैठे हैं, सिंध की हुकूमत भंगती है। कराची को आपने भी अलग छोड़ दिया, वैसे मैं माजरत चाहता हूँ, मियां नवाज शरीफ साहब कराची तो जाते नहीं है, वहां जाके जलसे भाई यहाँ पे मसला वहाँ लोगों को उठाएं, वहां जाके बात करें। आप अटक में आपके पास टाइम है जलसा करने के लिए, कराची जाएं आप। जलसों से हालात थोड़ी ठीक होते हैं। मैं आपको अभी लियारी में हालात खराब हुए हैं, कोई नहीं गया वहां पे, हमारा आदमी गया ना, ठीक है, लेकिन मैं असल आप इलाज की बात कर रहे हैं। बात यह है कि हमने 4.25 साल में पता किया कि हमने जरदारी साहब से, गिलानी साहब, रहमान मलिक और जो सिंध हुकूमत है, हमने समझा ये मसाइल हल करेंगे। वो है कि मीर क्या सादा हैं, बीमार हुए जिसके सबब उसी अत्तार के लौंडे से दवा लेते हैं, तो ये तो इनके सबब तो सारे ही वहाँ पे, यानी कि जो भी मसाइल हैं वहाँ पे, चाहे टारगेट किलिंग हो या कब्जा माफिया हो या लैंड माफिया हो या किन की बात ड्रग, ये जो हुकूमत है सिंध की, ठीक है, ये खुद जिम्मेदार हैं। अब उनसे मुतालबे हो रहे हैं कि तुम ठीक करो, वो कहाँ से ठीक करेंगे मुझे बताइए। वैसे मुशाहिद भाई के लौंडे हैं ना, तार का लौंडा नहीं कुछ, ये थोड़ा सा ये ना गैर पार्लिमानी अल्फाज बोल रहे हैं, ये शेर है जनाब। मुशाहिद भाई मैं गुजारिश कर दूं अगर आपसे, मुझे इजाजत है मैं वो पढ़ देता हूं आपके साथ। पढ़ गए, ये तो बड़ा इंतहा दर्जे के खौफनाक शेर है, पता है मुशाहिद हुसैन साहब। जी मैं एक बात कह दूं, बात पे कमेंट कर दूं। जी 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 ऐसा मैं गुजारिश ये कर रहा हूँ मुशाहिद हुसैन साहब से, मैं वो एड्रेसेस जानना चाहूंगा पंजाब में जहाँ दूध की नहरें बह रही हैं, और खास तौर पे फैसलाबाद और राजनपुर के अंदर जरूर उन नहरों का मुझे पता चाहिए। और दूसरी बात, कराची में बिल्कुल और इतने ज्यादा हादसा थे, तो उस पे सोने पे सुहागा, उस आग पर पेट्रोल छिड़कने के लिए जो इंतजाम आपने किए, जिसके नतीजे में 12 लोग शहीद हो गए, तो वो कसूर आपका है, वो कसूर उन लोगों का है जो जानते बूझते जिस इलाके में पुलिस नहीं जा सकती थी वहां से आपने रैली का आगाज किया और मासूम लोगों को मरवाया, और तमाम लीडरान चील चौक के बाद से गायब हो गए, किसी लीडरान को कुछ नहीं हुआ, मासूम लोग मरवा के आज पूरे मुल्क की फिजा आपने सोगवार कर दी। क्रेडिट गोज टू यू ऑल्सो। हुसैन साहब अब मेरी बात सुने आप, पंजाब के अंदर कोई टारगेट किलिंग नहीं होती, कोई भत्ता माफिया नहीं है, कोई बोरी बंद लाश नहीं मिलती, कोई किसी को ड्रिल नहीं करता, कोई कत्ल नहीं करता, और वहां पे कातिल आजाद नहीं फिरते जैसे कराची में फिरते हैं, और आपकी 109% जराइम ये सारी दुनिया को पता है। हम लियारी में गए, आप क्यों नहीं गए लियारी में? आप कराची और लियारी करते हैं, आप राजनपुर में जब 8 दिन तक वहाँ पे बिजली बंद, फैसलाबाद के लोग बंद, गैस बंद, कहाँ पे बड़ा मैंडेट की बात है। लेकिन प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, मैं मालूम चाहता हूँ आपने अगर इस किस्म की गुफ्तगू करनी थोड़ा सा पहले कर लेते। हाँ तो है,
हमने कब कहा है? तो यहाँ पे वक्त खत्म हो गया खालिद साहब, हमारे चाहता हूँ वक्त भाई, खत्म हो गया। हमारे साथ डॉक्टर फरीद अहमद पराजा साहब थे, सेनेटर मशादुल्ला खान साहब थे, ख्वाजा इज़हारुल हसन साहब थे, डॉक्टर सफदर सिद्दीकी साहब को हमने लिया था। आपके सामने सवाल रखा था कि क्या कराची को फौज के हवाले कर देना चाहिए? 90% लोगों का कहना है फेसबुक पे कि हाँ कर देना चाहिए, 10% लोगों का कहना है कि हवाले नहीं करना चाहिए। अदनान फारूकी साहब का कमेंट है कि पुलिस से सियासी मुदाखला खत्म की जाए और तमाम सियासी जमातें ये तय कर लें कि कराची के हालात ठीक करने हैं तो हालात ठीक हो जाएंगे। अब तो चीफ जस्टिस ने भी कह दिया कि इससे पहले कि मार्शल आ जाए हालात ठीक कर लें। अल्लाह ताला आप और आपके अहले खाना को हर किस्म की मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।